بالकुल, ये इंडिया और अफ़गानिस्तान ये दोनों आपस में भाई हैं, और ये जो अफ़गानिस्तान ने पाकिस्तान के ऊपर हमला किया है, ये भी इंडिया के कहने पे किया है। और पाकिस्तान ने पहले इंडिया को भी बता दिया और अफ़गानिस्तान को भी बताएगा, और अफ़गानिस्तान ने जो ये पाकिस्तान के ऊपर हमला किया है, ये इन्होंने बहुत गलत किया है, और इनको जो अब जवाबी कार्रवाई मिलेगी पाकिस्तान आर्मी की तरफ से, और ये इनकी नस्लें भी याद रखेंगी, ये भूलेंगी नहीं। पाकिस्तान ने अफ़गानिस्तान की 19 चेक पोस्टों पे कब्ज़ा कर लिया, और इंशाल्लाह पाकिस्तान की ये जो जवाबी कार्रवाई जारी रहेगी, और ये अफ़गानिस्तान याद रखेगा कि ये मैंने किसके साथ पंगा लिया था। अफ़गानिस्तान पछताएगा, पाकिस्तान साथ ये उन्होंने पंगा लिया है ना, ये पछताएगा। ये गद्दार है, सबको पता है कि अफ़गानिस्तान गद्दार है, इनको अपने मुल्क से निकालना चाहिए। देखें जी, पाकिस्तान ने हमेशा अफ़गानिस्तान वालों को इधर पनाह दिया पाकिस्तान में, लेकिन ये गद्दार हैं। ये इंडिया के साथ मिले हुए हैं और हमेशा इंडिया का कहा मानते हैं। और इंशाल्लाह पाकिस्तान इनके जो उनसे इन्होंने हमला किया है इसका मुंह तोड़ जवाब देगा। और 19 चेक पोस्टों पे आगे कब्ज़ा हो चुका है, आगे इनकी बर्बादी शुरू है। पाकिस्तान जिंदाबाद। पाकिस्तान के जो लोग हैं, जो भी अफ़गानी, वो कभी भी पाकिस्तान का साथ नहीं देंगे। ये शुरू से लेकर आज तक ये इंडिया के साथ हैं। इनके जो बड़ेरे थे वो भी इंडिया के थे, ये भी इंडिया के लोग हैं। पाकिस्तान फौज ने बहुत अच्छा किया है, बल्कि इसी काबिल है कि इन पर हमला किया। जो दहशतगर्द जन्म लेते हैं वो सारे के सारे अफ़गानिस्तान से लेते हैं, और उसके बाद वो पाकिस्तान में आ जाते हैं। इनको हमेशा के लिए ख़त्म होना चाहिए और ख़त्म कर देना चाहिए। अफगानिस्तान दहशतगर्दों की महफूज पनाह बन चुका है, और आए दिन वहाँ से कभी दहशतगर्द पाकिस्तान में दाखिल होकर कार्रवाइयाँ करते हैं और अफगानिस्तान चले जाते हैं, और कभी फ़ौज के जवानों को शहीद कर देते हैं। जो अब अफगानिस्तान के खिलाफ पाक फ़ौज ने कार्रवाई की है, इससे दहशतगर्दों को ख़त्म करने में मदद मिलेगी, और पाक फ़ौज की सलाहियतों का अंदाज़ा हो गया होगा। हमारी बहादुर फौज ये सलाहियत रखती है कि दूसरे मुल्क में घुसकर दहशतगर्दों को ख़त्म कर सके। पाकिस्तान अवाम पाक फ़ौज के साथ है और हमेशा रहेगी। और जो रात को कबायली माहिदीन ने पाक फ़ौज के शाना बशाना अफगानिस्तान के ख़िलाफ़ लड़ने का ऐलान किया है, वो बहुत खुशाइन है। पाक फ़ौज जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद। गुज़श्ता रात अफ़गानिस्तान के ठिकानों पर हमले में कई दहशत हलाक हो गए जो पाकिस्तान में घुसना चाह रहे थे। कुछ अर्सा से अफ़गानिस्तान भारत के साथ मिलकर पाकिस्तान में दहशतगर्दों को मदद फराहम कर रहा था, जिस पर पाक फौज का सब्र का पैमाना लबरेज हो गया और इंतहाई महारत से रात में चुन चुन कर अफगान चौकियों को निशाना बनाया गया ताकि कोई दहशतगर्द पाकिस्तान में दाखिल ना हो सके। पाक फौज ने उनकी सफाई शुरू कर ही दी है, तो मुकम्मल सफाया एक दफ़ा कर दे ताकि उन दहशतगर्दों को मुल्क को निजात मिल सके। अफगानिस्तान से पाकिस्तान में दरअंदाजी ख़त्म होने का नाम नहीं ले रही। पाकिस्तान के सब्र का पैमाना लबरेज हुआ तो पाक फौज ने अफगानिस्तान की सरहदी चौकियों को निशाना बनाया और अफगानी हमें भागते हुए नजर आए। अपनी फौज, हम पाकिस्तानी अपनी फौज के शाना बशाना खड़े हैं जो वो दहशतगर्दी को ख़त्म करने के लिए कर रही। अफगानिस्तान और भारत मिलकर पाकिस्तान में दहशतगर्दों को भेजते हैं जो पाकिस्तानी फौज के खिलाफ कार्रवाई करते हैं, जिससे आम का भी नुकसान होता है। पाक फौज ने जो कार्रवाई की है, इससे उम्मीद है कि दहशतगर्दी पाकिस्तान से हमेशा के लिए खत्म हो। फौज की कार्रवाई में कई दहशतगर्द हलाक किए गए जो पाकिस्तान में घुसना चाह रहे थे। कुछ अरसे से अफगानिस्तान भारत के साथ मिलकर पाकिस्तान में दहशतगर्दों को मदद फराहम कर रहा था, जिस पर पाक फौज ने भरपूर कार्रवाई की और इंतहाई तेजी से रात में अफगान चौकियों को निशाना बनाया ताकि कोई दहशतगर्द पाकिस्तान में दाखिल ना हो सके। पाक फौज को चाहिए कि इनका मुकम्मल तौर पर खात्मा कर दे ताकि इन दहशतगर्दों से मुल्क को निजात मिल सके और पाकिस्तान तरक्की कर सके। ये पाकिस्तान की तरक्की नहीं देखना चाहते। आज़ाद डिजिटल के साथ मुल्तान से मैं हूं सुहेब इकबाल। अफ़गानिस्तान की जानिब से पाकिस्तान के सरहदी इलाकों में जो है वो हमला किया गया है। दहशतगर्दी में अफ़गानिस्तान के अंदर जो तालिबान हैं वो मुलविस हैं। इस वाले से पाक फ़ौज ने भरपूर जवाब दिया है। मुल्तान के शहरी क्या कहते हैं, आइए उन्हीं से जाकर जानते हैं। रहमान रहीम। अफ़गानिस्तान ने पाकिस्तान पर हमला किया, इंडिया की सरपरस्ती में किया, जो कि इंतहाई काबिल अफसोस है। पाकिस्तान ने एक लंबा अरसा उनकी मेहमान नवाजी की है और ये इंतहाई शर्मनाक अमल किया है उन्होंने। हम इसकी भरपूर मजम्मत करते हैं और पाकिस्तान फ़ौज ने इसका भरपूर जवाब दिया और आइंदा भी इंशाल्लाह देते रहेंगे। हम इंशाल्लाह पाकिस्तान फ़ौज के शाना बशाना साथ खड़े हैं।
اور انشاءاللہ ہمیشہ اس طرح کے مراحل میں ہم اپنی فوج کے ساتھ ہیں انشاءاللہ۔ پہلے انڈیا نے پاکستان کو حملہ کیا تھا، اس کے بعد پاکستان نے انڈیا کو جواب دیا ہے، اور اس کے بعد افغانستان نے بھی پاکستان پہ حملہ کیا ہے، اور افغانستان کو بھی اس چیز کا جواب دے گی لازمی۔ پاکستان زندہ باد۔ السلام علیکم، میں ہوں محمد امنان، آپ دیکھ رہے ہیں آزاد ڈیجیٹل۔ ناظرین، افغانستان کی جانب سے گزشتہ رات جو ہے پاک افغان سرحد پر جو ہے بلا اشتعال جو ہے فائرنگ کی گئی، سرحد کی خلاف ورزی کی گئی، پاکستان پر حملہ کیا گیا، جس پر پاکستان کی جانب سے جو ہے بھرپور جواب دیا گیا، اور افغانستان جو ہے اس بات پر مجبور ہوا کہ بار بار جو ہے جنگ بندی کے جو ہے میسیجز افغانستان کی جانب سے آ رہے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر بات کی جائے پاک فضائیہ کی، تو پاک فضائیہ کی جانب سے جو ہے افغانستان کی چوکیوں کو جو ہے نشانہ بنایا گیا، اور پاک فوج کے جوانوں نے جو ہے 19 سے زائد چوکیاں جو ہے افغانستان کی قبضے میں لے لی ہیں۔ اس ساری صورتحال پر جو ہے فیصل آباد کے شہری کیا رائے رکھتے ہیں، یا فیصل آباد کے شہری کیا میسیج دیتے دکھائی دیتے ہیں، آئیے شہریوں سے جانتے ہیں۔ جی بالکل، یہ جو ہو رہا ہے، جو دہشت گردوں کے خلاف پاک فوج جو کام بھی کر رہی ہے اور دہشت گردوں کو جو ہلاک کر رہی ہیں، یہ بہت اچھا کام ہے، ان کو نہیں رہنا چاہیے، یہ دشمن ہیں ہمارے، ان کو جو ہے وہ ہلاک ہی کر دینا چاہیے۔ جتنے بھی ہیں دہشت گرد جو ہے وہ انتشار پھیلاتے ہیں، جو عام شہریوں کو جو ہے وہ قتل کرتے ہیں، ان کا یہی انجام ہے، اور پاک فوج کو میں سلام پیش کرتا ہوں جو ان کے خلاف جو ہے وہ کام کر رہی ہے، ان کے خلاف جو ہے وہ ان کو جو ہے وہ مار رہی ہے۔ یہ صفایا ہونا چاہیے تاکہ ان کو جو ہے وہ عبرت کا نشان بنائے، جو رہ گئے ہیں وہ بھی ڈریں کہ یہ جو عام شہریوں کو قتل کرتے ہیں ان کو جو ہے وہ ڈر آنا چاہیے اس بات پہ۔ پاکستان جو ہے نا وہ انڈیا کی اس ٹائم گود میں بیٹھا ہوا ہے، وہ سوچ رہا ہے کہ ہمیں انڈیا سپورٹ کرے گا۔ آپ کو یہ پتہ ہے کہ پاکستان نے انڈیا کا کیا حال کیا تھا، ٹھیک ہے، اور یہ ہم نے ہی بھرے گی ہیں، اور ہم نے انہیں پالا ہے افغانیوں کو۔ یہ اپنی مائنڈ سے نکال دے کہ ہم پاکستان کا کچھ بگاڑ سکتے ہیں۔ پاکستان کا ہمیشہ نام بلند رہے گا۔ پاکستان زندہ باد۔ بڑی الارمنگ صورتحال ہے جی، آپ دیکھیں افغانستان ہمارا پڑوسی برادر اسلامی ملک ہے، 2640 کلومیٹر کی ہمارے ان کے ساتھ بارڈر لگتا ہے۔ بلوچستان اور کے پی کافی ایریا اس میں شامل ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان گورنمنٹ اور افغانستان کو مل کر اس اہم میٹر کو دیکھنا چاہیے۔ پاکستان نہ تو اس چیز کا متحمل ہو سکتا ہے، پاکستان نے ہمیشہ بڑے بھائی کے کردار ادا کیے اور افغانیوں کے اوپر ہاتھ رکھا ہے شفقت کا۔ افغانستان کی جو قیادت کو بھی سوچنا چاہیے کہ پاکستان کے ساتھ وہ اس طرح محاذرائی کر کے ایک جنگ جیسا ماحول پیدا کر کے کس وقت کرنا چاہتے ہیں۔ وہ بھارت جو دشمن ہمارے پاس، جو روز اول سے مسلم امت کا دشمن ہے، آپ اس کی خوشنود حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ حکومت کو چاہیے کہ اگر ٹرمپ درمیان میں بیٹھ کر اسرائیل فلسطین معاملے کے اوپر حماس کو ایک ٹیبل پہ کر وہاں پر مذاکرات ہو سکتے ہیں، تو افغانستان اور پاکستان کے معاملے پر کیوں نہیں ہو سکتے؟ پیپلز پارٹی کا دور ہو، دھماکے جب بھی ہوتے تھے تو افغانستان کا نام آتا تھا۔ نواز شریف کا دور ہو، دھماکے جب بھی ہوتے تھے تو ان کا افغانستان کا اس میں ہاتھ ہوتا تھا۔ بلوچستان کا کوئی پرابلم ہو تو افغانستان کا ہاتھ ہوتا ہے اس میں۔ یہاں تک کہ پاکستان کے اندر جب ان کے 40 لاکھ لوگ آئے تو ہم نے انہیں اپنے بچوں کی طرح پالا، ہم نے انہیں یہاں پہ کاروبار کی اجازت دی، انہوں نے لاکھوں کروڑوں اربوں روپے کمائے، اس کے باوجود یہ ہمارے نہیں ہو سکے۔ ان کی نسلیں 4 نسلیں یہاں پہ جو ہے وہ جوان ہو چکی ہیں۔ پہلی نسل سے لے کے اس نسل تک، موجودہ نسل تک، ان لوگوں نے کبھی بھی پاکستان زندہ آباد کا نعرہ نہیں لگوایا۔ یہ روسیوں کی اولاد، یہ جب روس آئے تو ان میں میکسیمم انہی کی اولاد ہے، یہ کبھی بھی پاکستان کے یہ سجن نہیں بن سکے۔ کل جو ہوا ہے، یہ رات جو ہوا ہے، یہ پاک فوج نے انہیں عبرت کا نشان بنا دیا ہے۔ افغانی جو ہے ان کو پاکستان کی ریاست نے ہمیشہ جو ہے نا عزت دی ہے، اور پاکستان کے اندر ان کو پناہ دی ہے۔ ان کے جو کئی نسلیں یہاں پر انہوں نے پرورش پائی ہیں، لیکن اس وقت جو افغانستان نے رات جو ہم پاکستان پہ ہی حملہ کر کے جو ایک بزدلانہ اور ایک کہہ لیں کہ ایک انڈیا کے ایجنٹ ہونے کا جو ثبوت پیش کیا، اس پہ انتہائی جو ہم سخت الفاظ میں مذمت کرتے ہیں۔ افغانستان کو چاہیے کہ اپنے مسلمان بھائیوں کے جیسے پاکستانی ان کو سمجھتے ہیں، ایسے وہ بھی پاکستان کو ایک برادر ملک جانے، اور بجائے کہ کفر کے اور جو اسلام دشمن عناصر ہے ان کا ہتھکنڈہ بننے کی بجائے پاکستان کے ساتھ جو ہے اپنے جو تعلقات ہیں وہ بہتر بنائے۔ یہ ہم پہ پاکستان پہ حملے کر رہا ہے، یہ بہت ناانصافی ہے اور اس کا بھرپور جواب دینا ہوگا۔ ہم اپنی پوری افواج پاکستان سے یہ گزارش کرتے ہیں کہ ان کا منہ توڑ جواب دیں۔ پورا پاکستان ان کے ساتھ ہے، ہماری دعائیں ان کے ساتھ ہے، اور ان دہشت گردوں کو
जब जब पाकिस्तान में कुछ ऐसा सिलसिला होता है, इसके ताने बाने अफगानिस्तान से मिलते हैं। इनका कला कमा करना बेहद ज़रूरी हो चुका है। हम अपनी अफवाज के साथ हैं और इन्हें मुंह तोड़ कर जवाब देना होगा।